कोयटा बैनुल सूबाई फोर्ट मंडरू रोड टूट-फूट का शिकार। अरबों खर्च होने के बावजूद सड़क की हालत इंतहाई खस्ता हाल। 13 अरब रुपए का मंसूबा भी सड़क ठीक ना कर सका। फोर्ट मंडरू रोड की खस्ता हाली के बायस हादसात भी मामूल बन गए हैं। तो आपको बता रहे हैं, कोयटा बैनुल सूबाई फोर्ट मंडरू रोड टूट-फूट का शिकार। अरबों रुपए खर्च होने के बावजूद सड़क की हालत इंतहाई खस्ता हाल है। इस हवाले से तफसीलात बताने के लिए हमें ज्वाइन किया है मोहसिन उल मुल्क ने। जी मोहसिन उल मुल्क, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। इस वक्त मैं बैनुल सूबाई कोयटा शहरा पर मौजूद हूँ, गाजी थल पे। और गाजी थल पे देखें, लोग हमें कह रहे हैं कि गुड कोई तो आया। तो ये गुड इसलिए है कि ये इशू है। ये ट्रक बड़े बड़े ट्रक, छोटी गाड़ियां टैक्स दे रही हैं, टूल टैक्स दे रही हैं, लेकिन उन्हें मिल क्या रहा है? कुछ भी नहीं मिल रहा। रोड खराब है। और ये 32 किलोमीटर का 13 अरब रुपए का जो प्रोजेक्ट था, उसका दूसरा हिस्सा जो है फोर्ट मंडरू तक यहां से जाना था। ये फोर्ट मंडरू का नया बाईपास है, लेकिन इस जगह पर भी रोड्स का आप हाल देख रहे हैं कि किस तरीके से है रोड्स का हाल। और रोड्स जो हैं बिल्कुल टूटे हुए हैं और इंतहाई नामुनासिब हालात में जो ट्रक हैं, यहां से भारी भरकम जो ट्रैफिक है वो गुजर रही है, लेकिन किसी को कोई होश नहीं है। ये नेशनल हाईवे है और नेशनल हाईवे का हाल ये है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है नसरुल्लाह साहब, पॉलिटिकल शख्सियत है। बलोचिस्तान और पंजाब बॉर्डर में बड़ी अहमियत हामिल है, क्योंकि बलोचिस्तान में भी इनका सुख है और पंजाब में भी। खास तौर पर फोर्ट मंडरू के एरियाज को जानते हैं। तो आपके इलाके में ये रोड बनना था, प्रोजेक्ट था 13 अरब रुपए का, क्यों नहीं बना? सर, रोड का जो है NH वालों ने एक फेस बनाया। वो फेस जिस तरह बना है वो सब लोगों को पता है कि मटेरियल सही नहीं है। काफ़ी सारे रोड का इशू चल रहा है ये 1 साल से। तो दूसरा फेस जो है ना, इसको जो है ना बनना चाहिए। ये आवाम के लिए ऊपर ये बाईपास जा रहा है। ये फोर्ट मंडरू का बाईपास है। ये खर बाजार में काफी गाड़ियों का रश होता है। इसमें भी बनना था। ये अरसे से 4 साल से ये रोड पेंडिंग में बना हुआ है। ये बना नहीं है अभी तक। तो गवर्नमेंट से ये भी इल्तिजाज है कि बाईपास को जल्द से जल्द शुरू कर लें, ताकि लोगों का जो है ना मसाइल हल हो सके। और हुकूमत कोई तो रोड का शिकार है। मोहसिन उल मुल्क आप तफसीलात बता रहे थे। मोहसिन उल मुल्क, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अभी आपको बताएं, फोर्ट मंडरू में 13 अरब की लागत से तैयार होने वाला स्टील पुल अंदर से खोखला होने लगा है। इस हवाले से हमें ज्वाइन किया है इकबाल सादिक ने। जी इकबाल, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये स्टील पुल है जिसका 8 महीने पहले इफ्तिताह किया गया था। 13 अरब रुपए का ये प्रोजेक्ट था। फोर्ट मंडरू का ये इलाका है, दिखने में तो बहुत खूबसूरत है, लेकिन जो इसकी एक्चुअल हालत है वो हम आपको दिखाते हैं कि सूरत हाल क्या है। सिर्फ 8 महीने के बाद आप अब इसकी हालत देख सकते हैं कि सूरत हाल क्या है। ये टूट फूट का पुल जो है वो शिकार भी हो चुका है, जो कि कभी भी किसी बड़े हादसे का बायस बन सकता है। ये आप देख सकते हैं कि इसमें से मिट्टी निकलना शुरू हो गई है, धूल निकल रही है, और इसमें जो सड़क है वो बिल्कुल, ये इसको आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल फट रही है। यानी कि ये अब आने वाली कुछ ही दिनों में इसकी जो हालत है वो काफी बुरी होने वाली है। अभी 8 महीने पहले इसका इफ्तिताह हुआ था और सब लोग जो शहरी हैं इसकी तारीफ करते हैं कि ये बहुत खूबसूरत है, लेकिन अब जो इसकी खूबसूरती है वो 8 महीने बाद ईमानद पड़ना शुरू हो गई। ये आप इस तरफ देख सकते हैं कि ये इसको ऐसे ही जो है वो छोड़ दिया गया है। उसके बाद किसी ने इसके ऊपर फॉलोअप नहीं किया कि ये जो चीज है ये भी किसी बड़े हादसे का बायस बन सकती है। ढलवान है, इधर से जो स्टील पुल खोखला होने लगा है। इकबाल सादिक आप तफसीलात बता रहे थे। आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अभी रुक करें डेरा गाजी खान का ही, जहां कक्कर पुल खस्ता हाली का शिकार है। इस हवाले से हमें ज्वाइन किया है आशिर अशफाक ने। जी आशिर, इस हवाले से तफसीलात बताइएगा। जी बिल्कुल, इस टाइम किक्कर पुल पर हम मौजूद हैं और यहाँ पर डीजी खान से बलूचिस्तान जाने के लिए और फोर्ट मंडरू जाने के लिए इस रास्ते को इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पर अक्सर व बेशतर ट्रैफिक जैम का जो मसला है वो यहाँ पर पेश आता है। सिर्फ और सिर्फ ये किक्कर पुल मैं अपने कैमरामैन उस्मान से कहूंगा दिखा सके। ये पुल छोटी होने की वजह से यहाँ पर जो ट्रक आते हैं, जो बलूचिस्तान से ट्रक आते हैं, वो यहाँ पर मुतादिद मरतबा गिर जाते हैं, जिसके बायस ये पुल बंद हो जाती है और यहाँ पर ट्रैफिक जैम हो जाता है। ट्रैफिक जैम होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ईद के मौके पर भी
3 दिन तक यहाँ पर ट्रैफिक जैम रहा था, लोगों को मुश्किलात का सामना था। गुज़िश्ता दिनों की बात करते हैं तो गुज़िश्ता दिनों भी ट्रैफिक जैम रहा था। ट्रक गिरने के बायस मुतादिद हादसात यहाँ पर रूनुमा हो चुके हैं, जिसके बायस लोगों को काफी परेशानी का सामना रहता है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर पुल भी खस्ता हाल है, किसी भी वक्त कोई नुकसान का बायस बन सकता है। इस पुल को बनाया नहीं जा रहा, पता नहीं क्या वजह है इसकी ना बनाने की, लेकिन यहाँ पर इस छोटे से पुल से भारी भरकम ट्रैफिक गुजरती है, ट्रक गुजरते हैं और यहाँ से लोगों का गुजर होता है, बलूचिस्तान जाते हैं, दीगर इलाकों को जाते हैं। तमाम के तमाम लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस पुल को अगर तामीर करा लिया जाए तो यहाँ पर जो ट्रम का सबसे बड़ा मसला है, जो आए रोज पुल खस्ता हाली का शिकार है। आशिर इशफाक आप तफसीलात बता रहे थे, हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अब आपको बताएं, बैनल सुबाई कोयटा रोड राखीगंज आज नीली मिट्टी के मुकाम पर खस्ता हाली का शिकार है। इसी हवाले से मैं ज्वाइन किया है नुमाइंदा रोही अली मूसा रजा ने। जी अली मूसा रजा, तफसीलात बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ डेरा गाजी खान के कबायली इलाके राखीगंज नीली मिट्टी के मकाम पर, जहाँ पर अक्सर औकात जो बारिशों के औकात जो है लैंड स्लाइडिंग होती है। और ये जो मकाम है यहाँ पर तकरीबन रोजाना की बुनियाद पर 5 से 10 गाड़ियों की ब्रेकें फेल हो जाती हैं। एक ट्रक आज भी गिरा हुआ जो फ्रूट से लोड ट्रक था, आप देख रहे हैं कि ये लैंड स्लाइडिंग एरिया है और यहाँ पर शदीद किस्म की गर्दो गुबार भी साथ होती है, क्योंकि साथ से नीचे से उतरने वाली गाड़ी की यहाँ पर अक्सर औकात जो ब्रेकें हैं वो फेल हो जाती हैं, जिसकी वजह से ये जो बैनर सुबह कोयटा रोड है ये ब्लॉक हो जाता है, जिससे गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें लग जाती हैं, क्योंकि बलूचिस्तान और पंजाब को मिलाने वाली यही एक मेन शहर है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर लैंड स्लाइडिंग की वजह से एक रोड जो पहले था वो बिल्कुल नीचे चला गया था, उसके बाद ये ऊपर वाला रास्ता तो एनएचए की जानिब से बनाया गया, मगर ये जो गाड़ियों का रास्ता है इंतहाई खराब है। यहाँ पर जो ट्रक्स हैं बड़े बड़े वो चढ़ाई नहीं कर पाते हैं, जबकि जो नीचे आने वाले ट्रक हैं उनकी वजह से यहाँ पर कुछ ड्राइवर मौजूद है। क्या मसला है जो ट्रक गिर? सर ये एक जगह कच्ची है नहीं, गाड़ी इस वजह से ब्रेक फेल हो जाएगा, इसका कच्चा जगह है ना, गाड़ी पे इसके जोर आता है, फिर ये जाम जाता है, ब्रेक उतराई भी ज्यादा है, चढ़ाई भी ज्यादा है, जगह खराब है, गाड़ी भी ऊपर नहीं चढ़ता है, उधर जो आ रहा है ब्रेक में भी जोर आता है। आप जख्मी हुए हैं, ये ट्रक गिरा है, क्या मतलब कैसे? बैनल सुबाई कोयटा रोड राखीगंज नीली मिट्टी के मुकाम पर खस्ता हाली का शिकार है। अली मूसा रजा आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, मुल्तान यूनियन काउंसिल 78 का वाहिद वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल। फिल्ट्रेशन प्लांट की इमारत देखभाल ना होने की वजह से खंडरात का मंजर पेश करने लगी है। इसी हवाले से तफसीलात बता रहे हैं नुमाइंदा रोही अली रजा। बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मुल्तान के यूनियन काउंसिल नंबर 78 में, और यहाँ के हालात ये है कि जो इस इलाके के लिए वाहिद एक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट जो था वो एक अरसा दराज से गैर फाल पड़ा हुआ है। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की जो इमारत है वो एक खंडर कसम मंजर पेश कर रही है, क्योंकि देखभाल ना होने की वजह से यहाँ पर उसकी जो टूटियां हैं वो टूट फूट का शिकार है। जबकि एक अरसा दराज कबल जब इसका इफ्तिताह किया गया था तो उसकी देखभाल होती थी, लेकिन अब कई जो है महीने गुजर जाने के बावजूद भी फिल्ट्रेशन प्लांट बंद पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से जो इलाका मकीन यहाँ के वो साफ पानी से महरूम है। मुझे तफसीलात जानते हैं, मेरे साथ इलाका मकीन मौजूद है, उनसे पूछते हैं क्या कहना चाहेंगे, कितना अरसा हो गया इस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल पड़े हुए? जी बिल्कुल, तकरीबन 1 साल इस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट को होने वाला है, जो बंद पड़ा है, खंडर का मंजर पेश कर रहा है। यहाँ के जो इलाका मकीन है बड़ी दूर से पानी भर के लाते हैं, और इस इलाके जो खास तौर पे इस इलाके का जो पानी है वो बहुत ही गंदला पानी है, जिसकी वजह से तकरीबन जरकान के जो पेशेंट है वो यहाँ से बढ़ रहे हैं। और यकीनन हमारी यही ख्वाहिश है कि इस फिल्ट्रेशन प्लांट को भी ठीक किया जाए, और चाह कतार वाला जो बस्ती है वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा आबादी है, वहाँ पे भी एक नया वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट दिया जाए, ताकि जो यहाँ के रहने वाले हैं वो बीमारियों से बच सकें। जी, यहाँ के इलाका मकीन जो बीमारी से बच सके, शहरियों का भी ये कहना है कि एक अरसा दराज से जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है गैर फाल होने की वजह से जो इलाका मकीन है वो गंदा पानी पीने पर मजबूर है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो मुहल्लिक बीमारी इलाका मकीनों का इंतजामिया से जल्द अज जल्द फिल्ट्रेशन प्लांट फाल करने का मुतालबा। अली रियाज आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बदपुर में नए बल्दियाती निज़ाम की तैयारियां। नया बल्दियाती निज़ाम राइज करने के लिए महकमा लोकल गवर्नमेंट और इलेक्शन कमीशन फाल नए सिस्टम के तहत जिला में 104 नेबरहुड और 750 से जायद विलेज काउंसिल्स बनेंगी। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं नुमाइंदा रोही तैयब सैफ।
آج بالکل نئے بلدیاتی نظام کے حوالے سے جو متعلقہ محکمے ہیں انہوں نے اپنی تمام تر تیاریاں مکمل کر لی ہیں، اپنی سفارشات جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو بھجوا بھی دی ہیں۔ اس والے سے جو محکمہ لوکل گورنمنٹ نے خاص طور پر جو پہلے جو ایک ڈیلیمیٹیشنز ہیں اس کے حوالے سے ایک اپنی سفارشات مرتب کر کے الیکشن کمیشن کو بھجوائی تھی، جس کے اوپر الیکشن کمیشن اب ان کو حتمی شکل دینا شروع ہو چکا ہے، جس کے تحت اگر ہم بات کرتے ہیں بہاولپور ضلع کے اندر تو یہاں پر تقریباً 104 سے زائد نیبرہڈ کونسل بنے گے، جن کو شہری آبادی کی جو کونسلز ہے وہ بھی کہا جا رہا ہے، جس کی زیادہ سے زیادہ آبادی جو ہے 20,000 کے اوپر مشتمل ہوگی، اور وہاں پر ایک ٹائم میں 4 جو ممبران ہیں جنہیں کونسلر کہا جائے گا وہ منتخب ہو سکیں گے، اور زیادہ سے زیادہ آبادی جو شہری ایریا ہے وہاں پر 20,000 ہوگی، جبکہ خاص طور پر اگر ہم بات کرتے ہیں دیہات کی جو کہ 750 سے زائد ولیج کونسل تیار کی جا رہی ہیں، اس کے والے سے ڈیلیمیٹیشن کا نوٹیفیکیشن ابھی جاری نہیں ہوا، اب اس کی سفارشات مرتب کی گئی ہیں۔ اس کے تحت کم سے کم آبادی 200 اور زیادہ سے زیادہ آبادی جو ہے وہ 40,000 سے زائد تک جا سکتی ہے۔ کسی بھی ایریا کے اوپر یا کسی بھی دیہات کی آبادی جو ہے اس کے اوپر مشتمل یہ ایک ولیج کونسل تشکیل دے دی جائے گی، اور اس میں اس چیز کا خیال رکھا جائے گا کہ کوئی قانون گوئی نہ توڑی جائے، کوئی موضع نہ توڑا جائے۔ طیب صاحب آپ تفصیلات بتا رہے تھے بورڈ کا۔ رخ کریں گے ملتان کا، جہاں کمشنر جاوید اختر کا سرکاری دفاتر کی سروس ڈیلیوری بہتر کرنے کے لیے اہم اقدام، سرکاری اداروں میں عوامی شکایات کے جائزے کے لیے انسپیکشن کا آغاز۔ کمشنر کا رجسٹری برانچ میں سب رجسٹرار اور عملے کی غیر حاضری پر سخت نوٹس، کمشنر کی جانب سے ضلع انتظامیہ کو سب رجسٹرار اور عملے کی حاضری یقینی بنانے کا مراسلہ۔ ڈی سیز اپنے اضلاع کے رجسٹری برانچوں میں سروس ڈیلیوری بہتر کریں، کمشنر ملتان کا ایسا کہنا ہے، تو آپ کو بتا رہے ہیں کمشنر ملتان جاوید اختر کا سرکاری دفاتر کی سروس ڈیلیوری بہتر کرنے کے لیے اہم اقدام۔ آپ کو اپڈیٹ کریں گے بہاولپور سے، جہاں کمشنر آصف اقبال کی زیر صدارت انسداد پولیو اور ڈینگی مہم بارے جائزہ اجلاس۔ ویڈیو لنک اجلاس میں چاروں اضلاع کے ڈی سیز اور محکمہ صحت کے اعلیٰ حکام کی شرکت۔ 21 ستمبر سے پولیو سے تحفظ کے قطرے پلائے جائیں۔ کمشنر آصف اقبال نے کہا کہ ڈویژن بھر میں 21,72,000 سے زائد بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ 6,000 سے زائد ہیلتھ ورکرز پولیو ویکسین مہم میں شریک ہوں گے۔ انسداد ڈینگی مہم کامیاب بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے، تو آپ کو بتا رہے ہیں کمشنر آصف اقبال کی زیر صدارت انسداد پولیو اور ڈینگی مہم بارے جائزہ اجلاس ہوا۔ رخ کریں گے مظفر گڑھ کا، جہاں سیلاب سے نمٹنے کے لیے ریسکیو کا ہنگامی اجلاس کی صدارت ڈی ای او نیر عالم خان نے کی ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں نمائندہ روحی عامر ڈوگر۔ جی بالکل، مظفر گڑھ کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں دیگر اداروں کی طرح ریسکیو بھی متحرک دکھائی دیتی ہے، اور اس سلسلے میں اب سے کچھ دیر قبل جو ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ہیں نیر عالم خان، ان کی زیر صدارت ایک اہم اجلاس ہوئے جس میں سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اس سلسلے میں ریسکیو کے جتنے بھی افسران تھے اور ریسکیورز تھے ان کی جانب سے اجلاس میں شرکت کی گئی ہے۔ ریسکیو ترجمان محمد شہزاد کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ مظفر گڑھ میں ریسکیو کے تمام تر مشینری اور ریسکیورز فیلڈ میں موجود ہیں، اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں اپنی ڈیوٹیاں جو سر انجام دے رہے ہیں۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر نیر عالم خان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ مظفر گڑھ کے علاقے علی پور، سید پور، لنڈی، پتافی، جتوئی، جہاں پر دریائے سندھ کا کٹاؤ جاری ہے اور جو علاقے دریائے سندھ کے کٹاؤ کی وجہ سے متاثر ہو رہے ہیں وہاں پر امدادی کارروائیاں جو کی جا رہی ہیں، اور اس سلسلے میں ریسکیو کی جانب سے کسی بھی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں برتی جا رہی، اور تمام تر سیلاب سے نمٹنے کے لیے ریسکیو کا ہنگامی اجلاس منعقد کیا گیا۔ عامر ڈوگر آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ پی ایف اے معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے متحرک، سوڈا واٹر ٹی سٹال سمیت 5 فوڈ یونٹ سیل، 90 لیٹر کولڈ ڈرنکس، 59 ساشے گٹکا، 102 لیٹر سوڈا واٹر، 100 ساشے گٹکا تلف۔ ایم آصف سوڈا واٹر مشروبات میں برکس لیول کم ہونے پر سیل۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی نے مزید بتایا کہ حبیب فوڈ ہیچری سے مسترد شدہ انڈوں کے استعمال پر سیل۔ حسین ٹی سٹال گٹکا فروشی، دودھ کا خریداری کا ریکارڈ نہ ہونے پر سیل۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں پی ایف اے معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے متحرک، سوڈا واٹر ٹی سٹال سمیت 5 فوڈ یونٹ سیل کر دیے گئے۔ روہی کی خبر پر ایکشن، بہاول وکٹوریہ ہسپتال کے شعبہ ایمرجنسی کی سی ٹی سکین مشین فنکشنل کر دی گئی۔ مشین گزشتہ 1 ماہ سے بند تھی۔ اسی حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں اطہر لاشاری۔ جی بالکل، ایسے کہ بہاول وکٹوریہ ہاسپٹل کے شعبہ ایمرجنسی کی بات کریں تو یہاں پر گزشتہ کئی دنوں سے جو سی ٹی سکین مشین خراب تھی اب وہ بن گئی ہے، اس کے اوپر ہم نے بھی آواز اٹھائی تھی، تو اسی کے اوپر بات کریں گے ڈائریکٹر ایمرجنسی ڈاکٹر عامر بخاری صاحب سے کہ اب کتنی سہولت موجود ہے لوگوں کے لیے۔ سر فرمائیے گا کیا سچویشن ہے اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بالکل، ہم تو سی ٹی سکین کی وجہ سے کافی ایشو آ رہا تھا لاسٹ 1 منتھ سے،
تو اس کی گینٹری کا ایشو تھا، تو ماشاءاللہ روہی والوں نے بھی اس کے لیے کافی تعاون کیا، اس کے لیے آواز اٹھائی ہے، ایم ایس صاحب نے بھی کافی تعاون کیا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کل ہماری سی ٹی اسکین جو ایمرجنسی کی تھی جو 24/7 ورکنگ ہے وہ بالکل ٹھیک ہو گئی ہے، اور تقریباً 50 سے 60 سی ٹی اسکین ڈیلی یہاں پہ ہو رہے ہیں ایمرجنسی میں. اور مشکل اس لیے آ رہی تھی کہ ہمارے پاس روڈ سائڈ ایکسیڈنٹ کے پیشنٹ یا ایسے مریض جو فالج کے ساتھ آتے ہیں جن کو ارجنٹلی سی ٹی اسکین کی ضرورت تھی، ان کو یہ سہولت میسر تھی. تو پچھلے 1 مہینے سے کافی پرابلم آ رہا تھا، تو ہم خصوصی طور پہ شکر گزار ہیں روہی کے کہ انہوں نے اس کو ہائی لائٹ کیا اور ہمارا سی ٹی اسکین ٹائملی ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ. بالکل جی روہی کی خبر پر سی ٹی اسکین مشین فنکشنل کر دی گئی ہے. تلاشاریہ آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. بہاولپور شہر میں تالا توڑ چور گینگ سرگرم ہو گیا ہے. چوروں کی یزمان روڈ پر دکانوں کے تالے توڑ کر چوری کی واردات. چوروں نے دکان پر پڑی نقدی اور قیمتی سامان کا صفایا کر دیا. واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج روہی کو موصول. اسی حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں محمد امین. بہاولپور شہر میں تالے توڑ چور گینگ جو ہے وہ سرگرم ہے. گزشتہ ہفتے بھی ہم نے یہ خبر نشر کی تھی کہ وہ الل صبح جو ہے یہ گینگ آتا ہے گاڑی پر اور تاجر برادری کو نقصان پہنچاتا ہے. مختلف مارکیٹوں میں جاتا ہے، تالے توڑتا ہے اور اندر بڑا کیش اور قیمتی سامان جو ہے وہ لے کر نکل جاتا ہے. تو آج الل صبح جو ہے واقعہ پیش ہے بہاولپور یزمان روڈ پر. بات کرتے ہیں، اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی موجود ہے، آپ روہی کی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. بتائیے گا یہ گینگ کئی دنوں سے اس طرح سرگرم ہے، یہاں پر کیا نقصان کر گئے؟ سر ہمارے گھر میں صبح ہمیں پتہ جب لگا ہے کیا کہتے ہیں پتہ لگا کہ اس نے کال کی ہے چوکیدار نے ہمیں. ہم آئے تو شیشہ وغیرہ ٹوٹا ہوا تھا، فوٹوز میں چیک کیے ہیں تو اس نے کافی زور آزمائی کی ہے تالوں کے ساتھ. باقی یہ والا تالا نہیں ٹوٹا اس سے، شیشے والا اس نے شیشہ توڑا ہے. کوئی بھی نہیں آیا سامنے. ایم پی چیک پوسٹ والے ہیں، ان کو چاہیے کہ ذرا ہمارے ساتھ تعاون کریں. چلو مارکیٹ ہے، سارے ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ہم یہاں محفوظ ہیں، پر ہمیں کوئی تعاون نہیں. ہمارے آپ نے اطلاع دی ہے، پولیس آئی ہے؟ 15 پہ میں نے تقریباً 4 دفعہ کال کی ہے. اس کے بعد میں خود پولیس اسٹیشن گیا ہوں اور ان کو باقاعدہ وہاں سے لے کر آیا ہوں. یار یہ آؤ چیک کرو، یہ وقوع ہوا ہے ہمارے پاس، یہ نقصان ہوا ہے ہمارا. ان کو خود ساتھ لے کے آنے کے بعد تقریباً پولیس آئی ہے، پھر چیک وغیرہ کی ہے، ٹیم آئی ہے، پر کوئی رسپانس نہیں ہے. اس سے پہلے بھی 2-3 چوریاں ہوئی ہیں مارکیٹس میں، کسی کی ریکوری نہیں ہوئی. اس سے پہلے بھی یہی گینگ جو ہے اس مارکیٹ میں 3-4 چوری کی. بہاولپور شہر میں تالا توڑ گینگ سرگرم ہے. محمد امین آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. جنوبی پنجاب کی سیکرٹریز کی ملتان میں پوسٹنگ کے پیش نظر ڈپٹی کمشنر عامر خٹک متحرک. عامر خٹک نے تمام سرکاری محکموں کو اپنی استعداد کار بڑھانے کا ٹاسک دے دیا. ڈپٹی کمشنر کی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو صفائی کا معیار مزید بہتر بنانے کی ہدایت. سی ای او ویسٹ مینجمنٹ کمپنی عبداللطیف خان کے مختلف یونین کاؤنسلز کے اچانک دورے. سی ای او ویسٹ مینجمنٹ کمپنی یونین کاؤنسل 41 پہنچ گئے. سینیٹری ورکرز کی حاضری کو چیک کیا تو آپ کو بتا رہے ہیں جنوبی پنجاب کے سیکرٹریز کی ملتان میں پوسٹنگ کے پیش نظر ڈپٹی کمشنر عامر خٹک متحرک. عامر خٹک نے تمام سرکاری محکموں کو اپنی استعداد کار بڑھانے کا ٹاسک سونپ دیا. آپ کو اپڈیٹ کریں گے ڈیرہ غازی خان سے، جہاں ڈی پی او اختر فاروق کی امن کمیٹی ممبران سے شہداء ہال میں میٹنگ. ڈی پی او نے محرم الحرام میں امن و امان کی صورتحال قائم رکھنے پر ممبران امن کمیٹی کی تعریف کی اور کہا ہمارا مقصد مل کر امن و امان قائم رکھنا ہے. امید کرتا ہوں چہلم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پر ممبران امن کمیٹی بہترین اور مثالی کردار ادا کریں گے. ابھی آپ کو لے چلیں گے ملتان، جہاں ڈسٹرکٹ کلرکس بار ایسوسی ایشن کی جانب سے کچہری میں پریس کانفرنس جاری ہے. کیونکہ اس سے نہ صرف مسائل پیدا ہوں گے بلکہ اس سے جو ڈومیسل بنتا ہے وہ اسٹوڈنٹس کا بنتا ہے، تو اس سے ذلیل و خوار ہو جائے گی عوام. اور جو ہے یہ جو کہہ رہے ہیں کہ خدمت کا جو ادارہ بن رہا ہے، یہ خدمت نہیں ہے، یہ لوگوں کو ذلیل کرنے کا مترادف ہے. یہاں پر ہی جو ہے وہ یہ ڈومیسل برانچ ہونی چاہیے، وہ ڈی سی دفتر کا حصہ ہے. اگر ڈی سی دفتر یہاں سے کہیں اور شفٹ ہوگا تو یہ ہوگی، ادروائز یہ صرف علیحدہ علیحدہ برانچیں شفٹ نہیں کرنی چاہیے. وہ جوڈیشل کمپلیکس ہے، وہ ڈسٹرکٹ جوڈیشری کی عمارت ہے، جہاں پہ ڈی سی او صاحب شاید جو ہے نا وہ ڈومیسل برانچ بھیج کے قبضہ کرنا چاہتے ہیں. وہ تو ویسے بھی دفاتر بنا سکتے ہیں، خالی پڑی ہوئی ہیں، لیکن یہ ڈومیسل برانچ بھیجنے کا کیا تک ہے. تو اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جو ہے یہ فوری طور پہ کمشنر صاحب جو ہیں وہ نئے آئے ہیں ہمارے پاس پہلے بھی رہ چکے ہیں، بہت اچھے آدمی ہیں. تو ان سے ہمارا پرزور مطالبہ ہے بار ایسوسی ایشن کی طرف سے کہ اس کا جو ہے وہ فوری نوٹس لیں اور ڈومیسل برانچ جو ہے وہ یہیں پر موجود رہنی چاہیے تاکہ لوگوں کو آسانیاں پیدا ہوں، نہ کہ جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ خراب کیا جائے. 15 سے 20 دنوں میں
کہ ڈپٹی کمشنر آفس کی برانچ ڈومیسل برانچ جس میں ہزاروں ملتان سے تعلق رکھنے والے شہری جس میں خصوصاً آگے بڑھتے ہوئے رخ کریں گے میاں والی کا، جہاں کلین اینڈ گرین پاکستان کے تحت صفائی مہم کا آغاز۔ کوارڈینیٹر ٹو وزیر اعظم احمد خان نیازی نے مین بازار میں خود جھاڑو لگا کر صفائی مہم کا آغاز کیا۔ صفائی نصف ایمان ہے، صفائی پسند انسان اللہ کو پسند ہے۔ احمد خان نیازی کا مزید کہنا تھا کہ ہر پاکستانی اپنے گھر گلی محلے کی صفائی میں اپنا کردار ادا کرے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں میاں والی میں کلین اینڈ گرین پاکستان کے تحت صفائی مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ دیگر خبروں کو خبرنامے کا حصہ بناتے ہوئے آپ کو بتائیں، حکومت پنجاب کا 15 ستمبر سے تمام تعلیمی ادارے کھولنے کا اعلان۔ اسی حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں محمد مقصود۔ حکومت پنجاب کی جانب سے 15 ستمبر سے تمام تعلیمی ادارے کھولنے کا اعلان کر دیا گیا۔ اسی حوالے سے ملتان کی ای لائبریری ہے، اس کا بھی تزئین و آرائش کا جو کام ہے وہ مکمل طور پر کر لیا گیا ہے، جبکہ اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئر کے اس کو انڈر کر دیا گیا اور اس کا جو ایڈمنسٹریٹو چارج ہے وہ بھی ڈسٹرکٹ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کو دے دیا گیا۔ اسی حوالے سے جو ملتان کی ای لائبریری ہے اس میں جو کتابیں ہیں ان کو بھی ترتیب دے دیا گیا، ان کی صفائی ستھرائی کا کام کر لیا گیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر عدنان نعیم صاحب، ان سے بھی جانیں گے۔ سر بتائیے گا، اس کی تزئین و آرائش کا کام بھی کمپلیٹ کر لیا گیا، 15 ستمبر سے اسکول بھی کھول رہے ہیں، کیا کہیں گے اس حوالے سے اور آپ کی طرف سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ 15 ستمبر سے تعلیمی ادارے کھولنے کا اعلان کر دیا گیا ہے، تو ہم لوگ بھی ریڈی ہیں۔ ہم لوگوں نے اپنا ایڈمنسٹریٹولی جتنا بھی کام تھا اس کا، کیونکہ یہ ہمارے کنٹرول میں آئی ہے ابھی ریسنٹلی، یہ ایک بہت زبردست سہولت ہے جو بچوں کے لیے خاص طور پہ، کیونکہ اور بڑوں کے لیے بھی یہ ہے، انٹرنیٹ سے ریلیٹڈ چیزیں جو کوئی بہت مہنگی کتابیں ہوتی ہیں تو آپ ادھر سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، انہیں پڑھ سکتے ہیں آ کے۔ ہمارے پہلے بھی جو جیسے یہ چل رہی تھی انشاءاللہ اس سے بہتر چلا کے ہم اس کو دکھائیں گے۔ ہم نے اس کی سیکیورٹی کا اور اس کی صفائی ستھرائی اور انٹرنیٹ کی سہولت کا ہر چیز اس کو 15 ستمبر سے ہم لوگ بالکل ریڈی ہیں۔ جیسے ہی ہمیں احکامات آتے ہیں تو ہم انشاءاللہ اس کو کھول دیں گے اور ممبر جیسے دوبارہ سے آنا شروع ہو جائیں گے جیسے پہلے آتے تھے۔ جی بالکل، ای لائبریری کو اس کی تزئین و آرائش کا کام اور جو صفائی ستھرائی 15 ستمبر سے تمام تعلیمی ادارے کھولنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ محمد مقصود، آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ملتان کے علاقے کوٹ رب نواز کے رہائشی عبدالوحید کے 6 بچے کئی سالوں سے معذوری کا شکار ہیں۔ دن بھر محنت مزدوری کرنے کے بعد بھی گھر پر غربت اور مفلسی کے ڈیرے ہیں۔ اسی حوالے سے تفصیلات بتا رہی ہیں سہیرہ طارق۔ میں ملتان کے علاقے کوٹ رب نواز کے ایک ایسے گھر میں موجود ہوں جہاں غربت، بیماری اور آزمائشوں نے اپنے ڈیرے ڈال رکھے ہیں۔ اس گھر میں تقریباً 6 بچے ہیں اور یہ 6 کے 6 بچے جو ہیں ذہنی طور پر اور جسمانی طور پر معذوری کا شکار ہیں۔ پیدائشی طور پر یہ بچے جو ہیں ٹھیک تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ایک ایسی بیماری ایک ایسی پرسرار بیماری نے ان کو گھیر لیا ہے کہ نہ تو یہ چل پھر سکتے ہیں، اور ان کی جو 2 یہاں پر بچیاں ہیں ان کا ذہنی توازن بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہاں پر جو ان کے والدین ہیں ان سے بات کریں گے۔ ریڈ سیل دا کوئی مسئلہ ہے، ادھر سی ایم ایچ لائے گئے ہیں، اسپیشلسٹ لائے گئے، انہوں نے آگے سارے پاس اس کا حل ہی نہیں، خدا کرتے تھے کرتے ہیں۔ ساری یہ گزارش ہے جو ساری مالی امداد کیتی ونجے یا ساڈا کوئی علاج کیتا وزیر اعظم صاحب یا آرمی چیف صاحب سے ساری اپیل ہے، لہذا مہربانی کیتی ونجے۔ ٹھیک ہے، آپ بتائیے گا آپ کے کتنے بچے جو ہیں وہ بیمار ہیں اور کیا مسئلہ ہے ان کو؟ 6 بچے ہیں، دونوں کا دماغ صحیح نہیں ہے، تو 4 بچے وہ مزدور ہیں، بہو میں پریشان ہے، بڑی میں انہوں دی تنگی نال کرینی ہے، انہوں دی خدمت داری کرینی ہے۔ میرا آپ بھی خود میں بیمار ہو گئی ہوں بچیاں دی نہ خاطر، میرے آپ بازو ہی صحیح نہیں، میں بھی بیمار ہاں جی، اتنا نہیں میرا بازو تے ویندا۔ جی بہت شکریہ سہیرہ طارق، آپ تفصیلات بتا رہی تھیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو اپڈیٹ کریں، پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کا عدالت میں بیان۔ جناب سے معذرت خواہ ہوں، ٹریفک کے باعث تاخیر ہو گئی۔ شہباز شریف نے کہا کہ اللہ کے فضل و کرم سے 10 سال میں نے قوم کے اربوں روپے بچائے، بلا خوف تردید 10 سال میں بڑے شفاف طریقے سے کام کیا۔ میں نے ملک اور اس صوبہ پنجاب کی ایک پائی بچانے کی کوشش کی۔ میرے خلاف یہ کیس بنایا جا رہا ہے، مجھے اور میرے بھائی نواز شریف کو اربوں روپے کا نقصان پہنچا۔ ہمارے بچوں کے کاروبار کو ہمارے فیصلوں کی وجہ سے فائدہ نہیں، الٹا نقصان ہوا۔
मैं कई मिसालें दे सकता हूं। यहां कीमतों की एक मिसाल दे रहा हूं। सिंध हुकूमत ने गन्ने की कीमत 180 रुपए फी मन मुकर्रर की, जो 165 रुपए में होगी। सिंध हाई कोर्ट ने 160 रुपए गन्ने की कीमत मुकर्रर की और 12 रुपए सब्सिडी दी है। पंजाब में कोहराम मच गया था। मुझे शुगर मिल्स एसोसिएशन की दरख्वास्तें आई हैं, मैंने कोई दबाव कबूल नहीं किया। उन्होंने मजीद कहा कि पंजाब में गन्ने की कीमत कम की और ना सब्सिडी दी। मेरे इस एक फैसले से मेरे खानदान की शुगर मिल्स को भी नुकसान पहुंचा। इस फैसले से मेरे खानदान की मिलों को 1 अरब का नुकसान पहुंचा। मेरे बेटे सलमान शहबाज को मिल को 46 करोड़ और भाइयों के बच्चों की मिल्स को 42 करोड़ का नुकसान हुआ। मैंने अपने खानदान का मफाद मद्देनजर नहीं रखा। ये खैर खिदमत इस कार्य खैर की है। ये फैसला अपने बच्चों के फायदे के खिलाफ किया। पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन की तरफ से शदीद दबाव के बावजूद मैंने गन्ने की कीमत 180 रुपए से 160 रुपए करने से इंकार किया और कौमी खजाने से 1 रुपया सब्सिडी के तौर पर नहीं दिया। मैंने अपने फर्ज के तकाजों से कहीं बढ़कर पंजाब के आवाम का पैसा बचाया। मुझ पर मनी लॉन्ड्रिंग का केस बना दिया गया। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि अगर ये मेरी बेमानी और बेनामी जायदादें हुई तो मैं क्या इनका नुकसान पहुंचता। शहबाज शरीफ ने कहा कि अल्लाह ताला को हाजिर और नाजिर जानकर कहता हूं कि कभी करप्शन नहीं की, एक भी ऐसा फैसला नहीं किया जिससे खानदान के कारोबार को फायदा हुआ हो। तो आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का अदालत में बयान। पंजाब से माजरत खां हूं, जनाब से माजरत खां हूं। उनका कहना था कि ट्रैफिक के बाइस ताखीर हो गई। शहबाज शरीफ ने कहा कि अल्लाह के फजल करम से 10 साल में मैंने कौम के अरबों रुपए बचाए। बिला खौफ तरदीद 10 साल में बड़े शफाफ तरीके से काम किया। मैंने मुल्क और इस सूबा पंजाब की एक एक पाई बचाने की कोशिश की। मेरे खिलाफ ये केस बनाया जा रहा है। मुझे और मेरे भाई नवाज शरीफ को अरबे रुपए का नुकसान पहुंचा। हमारे बच्चों के कारोबार को हमारे फैसलों की वजह से फायदा नहीं, उल्टा नुकसान हुआ। मैं कई मिसालें दे सकता हूं। यहां गन्ने की कीमतों की एक मिसाल दे रहा हूं। सिंध हुकूमत ने गन्ने की कीमत 180 रुपए फी मन मुकर्रर की, जो 165 रुपए मन हो गई। सिंध हाई कोर्ट ने 160 रुपए गन्ने की कीमत मुकर्रर की। आपको अपडेट करेंगे मुल्तान से, जहां वजीर आजम कंप्लेंट सेल पर आवाम की मोटरवे सर्विस और रेस्ट एरिया में महंगाई बारे शिकायत। पंजाब के डिप्टी कमिश्नर्स को मरासला जारी। डीसी आमिर खटक की मोटरवे पर गिरां फरोशी रोकने के लिए सख्त एक्शन की हिदायत। एडीसीआर मोटरवे पर प्राइस चेकिंग मॉनिटर करें। मुल्तान की हुदूद में आने वाले तमाम सर्विस एरियाज और रेस्ट एरियाज की चेकिंग की जाए। रहीम यार खान में दालों की कीमत में इजाफा हो गया। दाल चना, दाल मसूर, दाल मूंग की कीमत 25 रुपए से 50 रुपए फी किलो तक महंगी हो गई है। तफसीलात बता रहे हैं ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक। जी, दालों की कीमतें बढ़ गई हैं। तीन दालें, दाल मसूर, दाल चना और दाल मूंग, इनकी कीमतें बढ़ गई। उनकी कीमतों में 25 रुपए से लेकर 50 रुपए फी किलो इजाफा हुआ है। सप्लाई एंड डिमांड की जो चेन है वो बरकरार नहीं रखी जा रही। डिमांड ज्यादा बढ़ गई है, सप्लाई कम है, जिसकी वजह से मार्केट ज़ाहिर कहते हैं इनकी कीमतें बढ़ी हैं। ये कीमतें बढ़ने की असल वजह सप्लाई एंड डिमांड तो है, मगर ये कीमतें क्या कम होंगी और कितनी दालें महंगी हुई? दाल चना तकरीबन 20 से 25 रुपए किलो इजाफा हुआ है। दाल मूंग में 40 से 45 रुपए किलो इजाफा हुआ है। दाल मसूर में भी तकरीबन 40 से 45 रुपए किलो इजाफा हुआ है। इसकी असल मेन वजह तो यही है कि सप्लाई और डिमांड है। ठीक है, डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम थी। और इसका जो मेन सबब था वो बारिशें थी। जो स्पेल पिछले हफ्ते चला है 8-10 दिन का, जो बारिशों का कराची, लाहौर, फैसलाबाद में जो चला है, इसकी वजह से इसमें काफ़ी जो है ना वो इंटरप्शन आई है और इसकी वजह से ही इसके रेट बढ़ गए हैं। और ये अगर सप्लाई और डिमांड का जो इक्वल कर दिया जाए तो उम्मीद बहुत है कि इसमें दालों की उसमें कीमतों में कमी आने का हो सकता है, कमी हो सकती है। दालों में कीमतों में कमी हो सकती है अगर सप्लाई एंड डिमांड। दालों की कीमतों में इजाफा हो गया है। ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। मियांवाली में डिप्टी कमिश्नर उमर शेर चट्टा की ज़ेर सदारत प्राइस कंट्रोल जायजा इजलास हुआ। तफसीलात बता रहे हैं अख्तर मजाज। डीसी कमेटी मीटिंग रूम में डिप्टी कमिश्नर उमर शेर चट्टा की ज़ेर सदारत प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट का इजलास मुनक्किद हुआ है, जिसमें एडीसीआर, रेवन्यू, वाहिद अर्जमंद, ज़िया, एडीसीजी और तीनों तहसीलों के जो असिस्टेंट कमिश्नर हैं शरीक हुए हैं। उसके अलावा यहाँ पे डीओ इंडस्ट्रीज और दीगर अफसरान ने भी शिरकत की है। उसके अलावा जो ताजिर हैं, मुख्तलिफ एसोसिएशन के सदूर हैं, वो भी इस मीटिंग में
शरीक हुए हैं। इस मीटिंग में प्राइस कंट्रोल जो है उसका जायजा लिया गया है। बिलखसूस खाने पीने की जो अशिया हैं जिनमें चावल, दाल, बेसन और दीगर जो अशिया खुर्दनोश की चीजें हैं उनके इजलास मुनक्किद हुआ। अख्तर मजाज आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब रुख करेंगे करोड़ पक्का का, जहां गवर्नमेंट की हिदायत पर महकमा अनहार का नहर के किनारे तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। इसी हवाले से तफसीलात बता रहे हैं आशिक हुसैन कुरैशी। की जानिब से तजावुजात के खिलाफ जो है ऑपरेशन का जो सिलसिला है वो जारी है। इस वक्त अमीरपुर सदात में जो है SDO करोड़ पक्का महकमा अनार जो है मोहम्मद असलम और सब इंजीनियर मोहम्मद जाफिर की सरबराही में ऑपरेशन जो है वो जारी है। इस वक्त हमारे साथ SDO मोहम्मद असलम मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी सर बताइएगा, ऑपरेशन किया जा रहा है, काफ़ी अर्से बाद देखने में आ रहा है कि ऑपरेशन किया जा रहा है, लोग नहरों के किनारे जो है वो काबिज हैं, दुकानें बनाई हुई हैं, तो कहाँ कहाँ ऑपरेशन का सिलसिला जो है ये जारी है? ये गवर्नमेंट की हिदायत के मुताबिक हम ऑपरेशन कर रहे हैं। मुख्तलिफ नहरों पे मैंने देखा है कि जो ख़ास तौर पे ब्रिजेस के नज़दीक लोगों ने बहुत सारी इंक्रोचमेंट्स की हुई हैं। तो मैंने पहले लोधरा ब्रांच पे भी ऑपरेशन किया है, अभी ये गोपाल नहर पे हम कर रहे हैं। यहाँ बहुत सारे खोखा जाते वो सारे हमने रिमूव कर दिए हैं और इंशाअल्लाह जहाँ तक भी ये इंक्रोचमेंट्स हैं वो ये ऑपरेशन जारी रहेगा। जी जैसा कि SDO महकमा अनार मोहम्मद असलम का ऑपरेशन जारी है। आशिक हुसैन कुरैशी आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। रुख करेंगे रहीम यार खान का, जहां डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर करार हुसैन कहते हैं कि जिला टिड्डी दल के हमलों से फ्री है। इसी हवाले से तफसीलात बता रहे हैं आमिर भट्टी। के बहावलपुर के करीब सहराए चोलिस्तान में आज से 2 रोज कबल लोकेस्ट का एक झुंड दिखाया गया जिस पर कंट्रोल भी पा लिया गया था। लेकिन रहीम यार खान के सहराए चोलिस्तान या फिर जो दीगर जो जरी इलाका जाते हैं कि अब वहां पर भी लोकेस्ट मौजूद है। अगर वहां पे लोकेस्ट का हमला होता भी है तो जो टीमें होंगी वो किस तरह से काम करेंगी? डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर इकरार हुसैन हमारे साथ मौजूद है। सर, किसानों की फसलों को लोकेस्ट के हमलों से बचाने के हवाले से क्या अमली इक़दाम का सिलसिला जारी है? कैसे तैयारियां जो है आपने जारी रखी है? इसके साथ साथ जो खतरात हैं या फिर कुछ दिनों में क्या लोकेस्ट दिखाई गई है अमेरिका में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोकस जो टिड्डी दल है वो माइग्रेटरी इंसेक्ट है। ये जून तक चोलिस्तान और राजस्थान में जाता है और सितंबर अक्टूबर में इसकी वापसी होती है चोलिस्तान में, वहाँ एगलिंग करता है और बच्चे अपने बनाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो राजस्थान में जून तक जुलाई तक टिड्डी दल गई है उसकी अभी तक वापसी नहीं हुई। चोलिस्तान बिल्कुल फ्री है। 2 दिन पहले ये जजमान में कोई 80 हेक्टेयर पे एक छोटा सा ग्रुप आया था जो कि DPP ने और CDA ने मिलकर उस पर कंट्रोल कर लिया है। हम अल्हम्दुलिल्लाह ज़िला रहीम यार खां में हमारे पास 1136 हमारी टीमें हैं जो क्रॉप्ड एरिया में काम कर रही हैं। इसी तरह 188 जो हैं वो साथ चोलिस्तान के जो हैं वो चोलिस्तान का एरिया है वहाँ काम कर रही है। इसके अलावा मुस्तकिल कैंपिंग हो रही है कि हमारे ये चोलिस्तान में DPP और CDA मिलके वहाँ कैंपिंग की है, दिन रात वहाँ जो है वो सर्वे कर रहे हैं। तो अभी तक ना चोलिस्तान में और ना हमारे क्रॉप्ड एरिया में ज़िला रहीम यार खां में टिड्डी दल मौजूद है। लेकिन हमारी टीमें जो वो सर्वे कर रही हैं और डेली बेसिस पे हम रिपोर्ट भी दे रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी हम तैयार हैं। हमारे पास जो है वो आलात भी हैं, हमारे पास पलंजरीज भी हैं, हमारे पास जटाओ भी हैं और हमारे पास वाफर मकदार में पेस्टिसाइड भी मौजूद है। अल्लाह ना करे कोई ऐसी कोई सूरत हाल बनती है, टिड्डी दल वापस आती है तो इंशाल्लाह हम सर्वे भी कर रहे हैं और फिर कम्बेट एक्शन भी करेंगे। बिल्कुल। अभी रहीम यार खान जिला टिड्डी दल के हमलों से फ्री है। आमिर भट्टी आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। रुख करेंगे भक्कर का, जहां कम्युनिटी पुलिस के तहत बनाई CPLC आवाम को रिलीफ देने में कोशिश है। तफसीलात बता रहे हैं उसामा हैदर। की जानिब से कम्युनिटी पुलिसिंग और आवाम के बरवक्त मसाइल के हल के लिए मुख्तलिफ जो है तरीकाकार अपनाए जा रहे हैं और उसके अंदर एक जो सबसे अहम तरीका जो अपनाया गया वो है सिटीजन पुलिस लाइजन कमेटी CPLC किस तरह काम करती है और आवाम को किस तरह जो है वो रिलीफ दे रही है और अब तक कितने वो मसाइल का कितनी दरखास्तों की समाअत कर चुकी है। जानेंगे चेयरमैन CPLC शेख मोहम्मद अयूब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पहले चेयरमैन है CPLC के, उनसे हम जानेंगे कि सर CPLC किस तरह काम करती है और अब तक कितने केसेज जो है वो फैसला कर चुकी है। CPLC एक गरीब लोगों के लिए और उन लोगों के लिए जो कानून को इतना अच्छे अंदाज से नहीं समझते या अदालती मामलात को नहीं समझते, उनके लिए एक इतना अच्छा फोरम है कि इसमें एक सादा कागज़ की एप्लीकेशन
एक सादा कागज़ की एप्लीकेशन दे के हमारे पास साइल आता है और उस पे हम पार्टियों को फरीकैन को बुलाते हैं। इसमें डीपीओ साहब की तरफ से हमें केस रेफर होते हैं, पूरे ज़िले के जो हमारे डीएसपी साहबान हैं उनकी तरफ से, एसएचओ साहबान की तरफ से, और ऐसे केसेस जो ख़ानदानी मामलात, रिश्तेदारों से मुतल्लिका मामलात, मियाँ बीवी के झगड़े, रकबा जात के मामला, तो खसूसी तौर पे हमें रेफ़र होते हैं और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम 1000 से ज़ायद जो है मुकदमात जो है निपटा चुके हैं। और वो जो मुकदमात हमने निपटाए हैं उनमें से कोई भी ऐसा मुकदमा नहीं है जो इस वक्त दोबारा अदालतों में ज़ेर समाअत हो। और हम हज़ारों मतलब इन केसों में जो है हम फरीकैन की आपस में ज़्यादातर सुलह करवा चुके हैं और उसमें उनके आपस में उनको दोबारा भाई भाई बना के घर भेजा है। CPLC आवाम को रिलीफ देने में कोशा है। बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात बता रहे थे उसामा हैदर।